हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, वो शख्सियत को हम बाद में थोड़ा डिस्कस करेंगे, लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट बातें होती हैं जो हम एज अ रूल एंड रेगुलेशन हमें चलना चाहिए। लेकिन उसके हिसाब से अगर हम इस्लामी रूल से जो जिस बात पे हमें कहने के हक़ है, तो वो बंदा अपनी हक़ के हिसाब से बिल्कुल जायज़ है। जायज़ इसलिए है कि हमें इस्लाम ने बोलने का हक़ दिया है। जो बात सच है, चाहे वो अपने मुल्क के बारे में हो, चाहे किसी वज़ीर आज़म के बारे में हो, चाहे किसी अपने सगे भाई बहन या माँ बाप के बारे में हो, जो बात सच है उसको कहें, उसको दुनिया को बता दें। सही है ना यार? अगर हम सच को छुपाएं और झूठ को सामने लाएं ना, तो जिसको गर्क होना है तो वो पहले गर्क है, जो गर्क नहीं है उसको हम उसी झूठ के हिसाब से गर्क कर रहे हैं। सही है ना? वो बात है हम जो भी करने वाले हैं वो इमरान रियाज खान के सब बारे में बात करने वाले हैं, जो अभी लोगों ने उसको जेल में डाल दिया। लेकिन मुझे ये बात की समझ नहीं है कि उसका कसूर क्या है। उसका कसूर ना कोई जज सामने ला रहे हैं, ना कोई उसी जो पुलिस जो आर्मी है जिसने भी जो उसको पकड़ा है, उस बंदे को भी खुद पता नहीं है कि मैं इसको क्यों पकड़ूं। कोई जुर्म हो, कोई दलाइल हो, कोई सबूत हो, सही है ना, कोई दलील हो तो सामने लाओ, तब वो बंदे को लेके जाए। सही है ना? उसका कसूर ये है कि उसने सच बोला है मुल्क के बारे में, आवाम के बारे में सच बोला, ये कसूर है ना? अगर ये तो कसूर है तो इस तरह के हज़ारों लोग हैं। सही ना? अभी हाल ही में न्यूज़ आया कि इमरान खान साहब के बारे में एक न्यूज़ आया कि उसको लोग मारने की धमकी दे रहे हैं। सही है ना? उसके पीछे कई एजेंसी लोगों ने लगा दिए हैं। सही है ना? अभी हाल ही में न्यूज़ आया कि इसके अपने रूम में, अपने घर में, सही है ना, उसके वो जो होम मेड है ना, उसने कैमरा लगाया उसकी सारी बातें, उसकी सारी सिस्टम को रिकॉर्ड करने के लिए। सही है ना यार? इमरान खान वो वज़ीर आज़म नहीं था कि लोग उसको ये समझे। वो एक अलग था, वो एक सच्चा वज़ीर आज़म था। अब इमरान रियाज खान के सब बारे में लोग बातें कर रहे हैं, उसको जेल में डलवा दिया। सही है ना? देखो, ऐसे लोग सच्चे लोग होते हैं जो लोग अपने मुल्क के बारे में, अपने अवाम के हक़ के बारे में, सही है ना, ह्यूमन राइट्स के हवाले में जो सच्चाई बयान करते हैं ना, ऐसे लोगों को लोग अपनी दुश्मन समझते हैं। नहीं, इस तरह नहीं है ना। जो चीज़, जो इंसान सच है उसको सच बोलने दो। सही ना? आप लोग 2% के लोगों को अपने सामने ला रहे हैं कि नहीं ये बंदा सच्चा है, तो फिर इस तरह आप नहीं, सही ना, आप अपने 4 पैसे कमा रहे हैं, लेकिन इतना ये 22 करोड़ हवाम है, इसको क्या करोगे? सही है ना? महंगाई दिन 72 या 75 साल हो गए आपके मुल्क को, ऐसा कोई साल, ऐसा कोई दिन लाओ कि आपकी महंगाई नीचे आ गया हो। दिन ब दिन, साल पर साल बढ़ती जा रही। सही है ना? फिर आप जाते हो यार, ये बात बड़ी ताज्जुब की बात है कि दूसरे मुल्क हमारे लिए फैसला कर रहे हैं कि नहीं इसको वज़ीर आज़म नहीं बनाओ, उसको वज़ीर आज़म बनाओ। दूसरे मुल्क के कौम, दूसरे मुल्क के वज़ीर आज़म हमारे लिए फैसला कर रहे हैं कि इस मुल्क को इस तरह चलाओ। सही है ना? फिर तुम्हारे मुल्क में जो फौज है वो किस नाम का है? हमारे मुल्क में जो वज़ीर आज़म है वो किस नाम का है? अल्लाह के बंदो, हमारे मुल्क में जितने भी जो लीडर्स हैं वो एक चीज़ को आपके सामने शो कर रहे हैं, भाई ये चीज़ पिछले साल में पिछले वज़ीर आज़म ने किया था, वो गलत था। सही है ना? मुल्क में कितने कर्जे पड़े थे? पिछले रिकॉर्ड चेक करें और आज के तकरीबन 2020, 19 या 21 की रिकॉर्ड चेक करें। सही ना? तकरीबन 40 से 50% कम है।
عام لوگوں نے پہلے یہ عوام بول رہا تھا کہ ہمارے عمران خان نے مہنگائی کی ہے، وہ مہنگائی نہیں تھا، صحیح نا؟ اگر آپ لوگ مثلا ایک پر لوگ پورے پاکستان میں پر لوگ 2 سے 3 لاکھ روپے دیتے، آپ کے ملک کے قرضے اتر جاتے، اب دے نہیں سکتے نا۔ اگر وہ 2 روپیہ 3 روپیہ پر چیز پہ ٹیکس لگا رہے ہیں تو یہ مہنگائی ہے یار، یہ سیاست تک کہ آپ لوگوں کے بوجھ کم ہو، ہے نا؟ ابھی دیکھیں آپ، ملک میں جب مہنگائی آ گئی ہے، اس کو ٹیکس نہیں کہتے ہیں، اس کو کرپشن کہتے ہیں۔ یہ چیز کو آپ لوگ نہیں دیکھتے، جو انسان آ کے سچ بولتے ہیں اس کو آپ لوگ جا کے جیل میں ڈلواتے ہیں، اس کے لیے برا بھلا کہتے ہیں، صحیح نا؟ یار اس کی جو چینل ہے اس کی نیوز سن لیں، اس کی باتیں سن لیں، عمران ریاض خان کی جو بات کر رہے ہیں، ابھی کل پرسوں مطلب عید سے 1 دن پہلے وہ جیل سے اس کو ریلیز کیا گیا ہے، پتہ نہیں کتنے دنوں کے لیے اپنے گھر میں جا کے اپنے فیملی کے ساتھ عید گزارے، صحیح ہے نا؟ لیکن اس بات کا میں تم لوگوں کو ایک نوٹس بتا دیتا ہوں۔ نیلسن منڈیلا کا نام پتہ نہیں کسی نے سنا ہوگا یا نہیں سنا ہوگا، صحیح نا؟ ساؤتھ افریقہ ایک غلام قوم تھا، جب اس بندے نے پولیٹیکل شروع کی تو اس بندے نے بولا تھا، کہہ رہے ہیں وزیر اعظم قوم کے لیے ایک ہیرو نہیں ہے، ایک زیرو ہے، قوم اپنا ہیرو خود ہے، اگر اپنی اندر کی ہیرو کو جگائیں نا آپ ایک قوم بن سکتے ہیں، اگر آپ اندر کی ہیرو کو نہیں جگاؤ گے آپ قوم نہیں ہیں، صحیح نا؟ آپ قوم نہیں ہیں۔ اب ایک جو جنگل میں ایک گروپ کے جو جانور نکل جاتے ہیں، ایک دوسرے کو آپس میں ٹکراتے ہیں، مار دیتے ہیں نا، آپ لوگ پھر وہ ہیں، اپنے آپ کو مار رہے ہیں، صحیح نا؟ ایک دوسرے کی انسانیت کو ہم لوگ خود مار رہے ہیں، خود ختم کر رہے ہیں۔ ایک جو دیمک ہوتی ہے نا، دیمک جو ایک لکڑی کو اندر سے کاٹتا ہے نا، ہم اپنے آپ کو اندر سے کھا رہے ہیں، نہ انسانیت کو۔ یار ہم کہتے ہیں ہم ایک اسلامی ممالک میں رہتے ہیں نا، لعنت ہے تمہاری ایسی انسانیت کو اور ایسی مسلمانیت کو، میں اس بات کو کہتا ہوں۔ جب آپ لوگوں کو ابھی تک اچھائی اور برائی کا فرق نہیں پتہ نا، پھر تم لوگ یہ بات نہیں کہو کہ ملک میں مہنگائی ہے، ملک میں یہ ہے، مگر اگر اس طرح کی تم لوگ کی جو سوچ ہے نا، تھوٹ ہے، مگر اور زیادہ مہنگائی ہو، اگر اس طرح کی تم لوگ کو جو سوچ ہے، جو انسان حق کے اور ہیومن رائٹس کے بارے میں بات کر رہے تم لوگ اس کو سپورٹ نہیں کرتے، صحیح ہے نا؟ ملک کی جو وزیر اعظم اس کو سپورٹ نہیں کرتا۔ دیکھو کچھ لوگ ہوتے ہیں نا نام کے انسان بنتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں انسان پرست بنتے ہیں۔ یار انسان پرست بنو، نام کے انسان نہیں بنو، نام کے مسلمان نہیں بنو، جو آپ کی سنت ہے نا، جو آپ کے رسول سنت ہے اس کو فالو کرو، اس کو فالو کرو۔ ہم یہ بات مجھے سمجھ نہیں تھی، ہم پورے سال جتنے بھی جو برائیاں کریں، بس 1 منتھ رمضان کا مہینہ آتا ہے، ہم لوگ اس کو بس ایسے بنتے ہیں، اس طرح کہ لگتا ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ بالکل میں کہہ رہا ہوں اکیلا رمضان کے مہینے نہیں بلکہ پورے سال اپنی پوری زندگی عاشق رسول کے حساب سے گزاریں، جمہوریہ پاکستان کے حساب سے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے حساب سے گزاریں، تب آپ کامیاب ہو جاؤ گے، صحیح ہے نا؟ اپنی تعلیم کو فوکس کریں، اپنی معاشی حالت کو فوکس کریں، اپنی اکنامکس کو فالو کریں، تب جا کے آپ کے ذہن میں کچھ نہ کچھ چینجنگ ہو جائے گا۔ یار ابھی آپ لوگوں کو ایک ملک کی مثال دیتا ہوں، فی لینڈ کی میں بات کر رہا ہوں، ہے نا؟ فی لینڈ دنیا میں ابھی اس کی آبادی پتہ ہے کتنا ہے؟ 60,000 ہے اس کی آبادی، ایک ملک ہے لیکن اس کی آبادی 60,000 ہے۔ 2021 میں اس کی آبادی 60,000 تھا، اب 70,000 ہوگا زیادہ سے زیادہ۔ اس کی ایجوکیشن، اس کی اکنامکس اور دنیا کی، امریکہ بھی اس کے اوپر ریسرچ کر رہا ہے، آپ کو پتہ ہے؟ امریکہ کی جو بیسٹ سب سے بڑا جو سٹی نیو یارک سٹی ہے، وہ اس کے اوپر ریسرچ کر رہا ہے، صحیح ہے نا؟ اور وہ فی لینڈ ہمارے پورے ایک کراچی کا ایک ٹاؤن کے برابر نہیں ہے، صحیح ہے نا؟ لیکن آج وہ دنیا کی، اس کی ایجوکیشن، اس کی اکنامک، اس کی حکومت، اس کی سب کچھ
फर्स्ट नंबर पे आ गए। अभी मैंने सर्च किया, गूगल में जाके सब लोग सर्च करो फिनलैंड के ऊपर, पहले नंबर पे है। क्यों? उसकी रूल्स, उसकी रेगुलेशन अलग है, उसकी एजुकेशन सिस्टम अलग है। जब वो अपनी स्टूडेंट को पढ़ाते हैं ना, 7 साल तक उसकी एग्ज़ाम नहीं होती, है ना, उसको टेक्नोलॉजी सिखाता है। 7 साल के बाद उसकी एक पेपर की एग्ज़ाम होती है, 15 साल के बाद उसकी 4 पेपर की एग्ज़ाम होती है। ये होती है रूल्स रेगुलेशन। हम अपने बच्चों को पता है क्या करते हैं, नर्सरी में डाल दिया, इतना बड़ा बैग डाल दिया, 5 से 6 किताबें हैं, 3 से 4 कॉपियाँ हैं, घर में आके उसकी कमर में नुकसान होती है। तो ये रूल नहीं होती है, सही ना। हम एक हुकूमत जब बाद में आते हैं ना, पूरे के पूरे बटन उसी हुकूमत के ऊपर डालते हैं, भाई हमने हुकूमत को जो करने करो। भाई हुकूमत कुछ नहीं कर सकता, हुकूमत एक बंदा है, एक सांस है, सही ना। अपने हुकूमत खुद बने, सही है ना। ये होती है चैलेंज, ये होती है इंडिपेंडेंट। जब अपने आप को खुद आज़ाद नहीं बनाओगे और अपनी आज़ादी दूसरों के हाथों में दे दोगे ना, आप हमेशा के लिए गुलाम हैं। अपनी सोच को गुलाम नहीं बनाओ, अपनी सोच को आज़ाद करें, अपनी ज़िंदगी को खुद आज़ाद बनाओ। आपकी सोच गुलाम है तो अपनी हमेशा के लिए गुलाम है ना। ये मेरी चंद बातें थी, बस बोलने वाला था मैं। अगर मेरी वीडियो को आप लोग को अच्छी लगे तो लाजमी कमेंट, यार सब्सक्राइब के लिए कुछ पैसा नहीं लगता, ज़रूर सब्सक्राइब करें।